अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सियासतदानों की ताहियात नाहिली खत्म कर दी है। बिल्कुल वैसा ही हुआ जिसके बारे में मैं ऑलरेडी आपसे कह चुका हूं, क्योंकि मैंने ये प्रेडिक्ट किया हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला जब भी आएगा नाहिली की मुद्दत ताहियात नहीं रहेगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपने ही किए हुए फैसले से वापस आ जाएगी और नाअहली की मुद्दत सिर्फ 5 साल होगी। नवाज शरीफ को इसमें बहुत फायदा हुआ, अब वो इलेक्शन लड़ने के लिए अहल हो चुके हैं। इस सारे केस की तफसील को डिस्कस करते हैं, लेकिन इससे पहले जो चंद इंपॉर्टेंट आज के दिन की डेवलपमेंट्स हैं उसको हम डिस्कस कर लेते हैं। साइफर केस में इमरान खान की चूंकि ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जमानत मंजूर हो चुकी हुई थी, उनके मुचलका जात अदालत में जमा करवा दिए गए हैं। जब अबुल हसनात जुल्करनैन ने उनकी रोबकार रिहाई के हवाले से जारी कर दी है, लेकिन जमानत मंजूर होने के बावजूद, मुचलका जात जमा करवा देने के बावजूद, रोबकार जारी हो जाने के बावजूद इमरान खान की रिहाई नहीं होगी, क्योंकि इमरान खान को दिगर मुकदमात में भी गिरफ्तार किया हुआ है। इसमें 190 मिलियन पाउंड और तोशाखाना नैप में इमरान खान की गिरफ्तारी डाली जा चुकी है। जब तक इन केसेस के अंदर इमरान खान की जमानत मंजूर नहीं होगी, उन्हें रिहा नहीं किया जाएगा। अच्छा जी, इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बल्ला बहाली के हवाले से दरखास्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाई गई थी, जो कि उसकी डेट आज फिक्स हो चुकी हुई है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ला मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसका फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान करेगी 10 जनवरी को। इसकी डिटेल ऑलरेडी चूंकि मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूं, मुख्तसर सा मैं बता देता हूं कि चूंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इलेक्शन को कल अदम करार देते हुए तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस ले लिया था। इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पेशावर हाई कोर्ट में एक पिटीशन फाइल की थी, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस कर दिया गया। तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस मिलने पर इलेक्शन कमीशन ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पेशावर हाई कोर्ट में दोबारा से दायर कर दी। वहां से इलेक्शन कमीशन के हक में फैसला किया गया और तहरीक इंसाफ से एक दफा फिर बल्ले का निशान वापस ले लिया गया। अब पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ तहरीक इंसाफ एक दफा फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गई, वहां पटिशन फाइल की गई और अदालत से रिक्वेस्ट की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान वापस किया जाए और इंटर पार्टी इलेक्शन जो इलेक्शन कमीशन ने कल अदम करार दिए थे उसका स्टेटस बहाल किया जाए। इसमें अब 10 जनवरी की डेट फिक्स कर दी गई है। आप देखते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसके ऊपर क्या करती है। अच्छा जी, इसके अलावा बैरिस्टर गौहर अली खान साहब आज अडयाला जेल में तकरीबन 2-2.5 घंटे तक बैठे रहे, इंतजार करते रहे कि उनकी इमरान खान साहब से मुलाकात करवा दी जाए, क्योंकि उन्होंने टिकटों की तकसीम भी करनी है और बल्ले के निशान के हवाले से भी मामला को डिस्कस करना था। लेकिन काफी इंतजार करने के बावजूद बैरिस्टर गौहर की इमरान खान के साथ मुलाकात न करवाई गई। अब देखते हैं कि जिस तरह से अडयाला जेल हुक्काम ने बैरिस्टर साहब से वादा किया है कि कल या परसों आपकी मुलाकात करवा दी जाएगी, देखते हैं मुलाकात होती है नहीं होती। लेकिन बैरिस्टर साहब ने बड़ी कोशिश की कि उनकी मुलाकात हो जाए, क्योंकि ये मुलाकात बड़ी ही इंपॉर्टेंट होने वाली थी। इसमें पार्टीज के मंशूर के हवाले से मामला डिस्कस करने थे, बल्ले के निशान के हवाले से डिस्कस करना था, कैंडिडेट्स के हवाले से किनको टिकटें देनी है किनको नहीं देनी, उस हवाले से मुलाकात उनकी नहीं हो सकी। लेकिन देखते हैं कि आइंदा 1-2 रोज के अंदर इसकी क्या सूरत हाल बनती है। अच्छा जी, इसके अलावा NA 242 से शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी जो हैं वो मंजूर हो चुके हुए हैं। रिटर्निंग ऑफिसर ने कागजात नामजदगी मंजूर किए। उनके फैसले के खिलाफ इलेक्शन ट्रिब्यूनल के अंदर एक अपील फाइल की गई, लेकिन शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी जो मंजूर किए गए थे वो मंजूर ही हैं, क्योंकि जो अपील की गई थी वो अपील मुस्तरद हो चुकी हुई है। अच्छा, आते हैं जी अपने मेन टॉपिक की तरफ के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से सियासतदानों के लिए एक बहुत बड़ी खबर आई है कि ताहियात नाअहली अब खत्म कर दी गई है। अब नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ सकेंगे, जहांगीर तरीन इलेक्शन लड़ सकेंगे। अब नाअहली की मुद्दत सिर्फ 5 साल होगी। इसमें मैं ऑलरेडी भी अपने मुख्तलिफ व्लॉग्स के अंदर ये डिस्कस कर चुका हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट अपने ही किए हुए फैसले पे रिवर्ट कर जाएगी और ताहियात नाअहली की मुद्दत खत्म कर दी जाएगी और पार्लियामेंट का फैसला प्रिवेल करेगा और ताहियात नाअहली 5 साल होगी। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास 2 किस्म के क्वेश्चंस थे। एक तो ये कि जिस तरह के नवाज शरीफ को पनामा केस के अंदर ताहियात तौर पर नाअहल कर दिया गया था, क्योंकि उस वक्त सुप्रीम कोर्ट का मौक़िफ़ ये था कि चूंकि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर नाअहली की मुद्दत का तयन नहीं किया गया, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ को नाअहल करते हुए उनको ताहियात नाअहल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के पास अब दूसरा क्वेश्चन ये था कि क्या हमने अपनी जो सुप्रीम कोर्ट के अपने ही फैसले के मुताबिक नाअहली की मुद्दत ताहियात की हुई है, हमने क्या उसके मुताबिक चलना है या
جو پارلیمنٹ نے قانون پاس کیا شہباز شریف کے دور میں الیکشن ایکٹ کے نام تھے، جس میں نااہلی کی مدت 5 سال مقرر کی گئی تھی۔ اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس 3 قسم کے سوالات تھے۔ ایک تو یہ کہ سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا تاحیات نااہلی کا، اس کے مطابق رہنا ہے، الیکشن ایکٹ میں جو نااہلی کی مدت 5 سال ہے اس کے مطابق رہنا ہے، یا چونکہ کانسٹیٹیوشن کے اندر نااہلی کی مدت کا تعین نہیں کیا گیا تھا، کیا اس پہ ڈائریکشن دینی تھی کہ جب بھی کوئی نئی گورنمنٹ آتی اور اس کے مطابق وہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں ترمیم کرتے ہوئے نااہلی کی مدت کا تعین خود ہی کر لیتے کہ وہ 5 سال کے لیے ہوگی، 10 سال کے لیے ہوئی، واٹ ایور کتنی ہوگی۔ لیکن اس میں اپنی پریڈکشن، چونکہ میں نے پہلے بھی کہا کہ دے چکا ہوا تھا، اور میرا بھی یہ ایک اپنی اوپینین تھی کہ سیاستدانوں کے ساتھ یہ ظلم ہے اور یہ زیادتی ہوگی اگر نااہلی کی مدت تاحیات ہوگی۔ تو بہرحال سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ آ چکا، 7 رکنی لارجر بینچ قاضی فائد عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں یہ کیس کی سماعت ہوئی۔ کافی دن تک اس کیس کی سماعت چلتی رہی۔ 5 جنوری کو تمام پارٹیز کی طرف سے آرگومنٹ سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا گیا، جو کہ آج تھوڑی دیر پہلے اس کا فیصلہ سنا دیا گیا اور تاحیات نااہلی جو ہے وہ ختم کر دی گئی۔ اب نااہلی کی مدت صرف 5 سال ہوگی۔ جہانگیر ترین بھی اہل، نواز شریف بھی اہل۔ اس میں 6 ججز نے تاحیات نااہلی کی مخالفت کی، لیکن صرف اس میں 1 جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے اس کی حمایت کی اور اختلافی نوٹ دیا، یعنی کہ 6-1 کے تناسب سے یہ پٹیشن ایکسیپٹ ہو گئی اور تاحیات نااہلی ختم کر دی گئی۔ اس میں سب سے فائدہ، جس طرح کہ میں نے پہلے کہا تھا، کہ نواز شریف کو پہنچے گا، کیونکہ اس کی تاحیات نااہلی جو پہلے کی گئی تھی سپریم کورٹ کی طرف سے وہ ختم کر دی گئی ہے۔ لیکن میں اس میں پہلے بھی یہ کوشچن رائز کر چکا ہوا ہوں کہ چونکہ سپریم کورٹ کے پاس پٹیشن زیر سماعت تھی، فیصلہ نہیں ہوا تھا، فیصلہ تو ابھی آج ہوا تھوڑی دیر پہلے، ریٹرننگ آفیسر کے پاس ایسا کون سا اختیار موجود تھا کہ اس نے نواز شریف کے کاغذات نامزدگی منظور کر لی، حالانکہ وہ تو تاحیات نااہل تھا۔ اس میں الیکشن ٹریبیونل کے پاس جب اپیل کی گئی تو اس وقت بھی نواز شریف کے کاغذات نامزدگی جو ہے وہ مسترد نہیں کیے گئے، یعنی کہ ریٹرننگ آفیسر نے بھی خلاف قانون جاتے ہوئے تاحیات نااہلی کی موجودگی میں نواز شریف کے کاغذات نامزدگی کو منظور کر لیا۔ جب کاغذات نامزدگی منظور ہونے کے خلاف الیکشن ٹریبیونل کے پاس اپیل فائل کی گئی کہ چونکہ ان کو تاحیات نااہل کیا گیا تھا، یہ ریٹرننگ آفیسر کا فیصلہ غلط ہے، جب تک سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ اس حوالے سے آ نہیں جاتا، وہ واٹ ایور کیا آتا ہے، نااہلی کی مدت ختم ہوتی ہے نہیں ہوتی، اس وقت تک نواز شریف الیکشن لڑنے کے لیے اہل نہیں ہے، لہٰذا ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کیے جائیں۔ لیکن الیکشن ٹریبیونل نے بھی وہی فیصلہ برقرار رکھا جو ریٹرننگ آفیسر کا تھا، اور جو اپیل اس فیصلے کے خلاف دائر کی گئی وہ اپیل خارج ہو گئی۔ ریٹرننگ آفیسر نے بھی خلاف قانون کام کیا، الیکشن ٹریبیونل نے بھی خلاف قانون کام کیا۔ لیکن بہرحال نواز شریف چونکہ جس پروگرام کے تحت، جس ایجنڈے کے تحت اس کو پاکستان میں لایا گیا تھا، سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ فیصلہ دینا ہی دینا تھا۔ یہ پاکستان کے بچے کو پتا تھا کہ جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب اس وقت کس طرف کھڑے ہیں اور کس کو فیور کر رہے ہیں اور ان کے کیا معاملات چل رہے ہیں۔ انہوں نے تاحیات نااہلی ختم کرنی ہی کرنی تھی، انہوں نے نواز شریف کو ہیلپ کرنا ہی کرنا تھا، اس کو الیکشن لڑنے کے لیے انہوں نے ایک گراؤنڈ اور ایک ماحول مہیا کرنا ہی کرنا تھا۔ لیکن بہرحال جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اب پاکستان مسلم لیگ نون کے سامنے سرخرو ہو چکے ہیں اور فیصلہ نواز شریف کے حق میں آ چکا ہے۔ اب وہ الیکشن لڑیں، بنگڑے ڈالیں، وزیر اعظم بنیں، جو مرضی کریں، ان کے لیے رستے ہموار ہیں۔ اگر مشکلات ہیں، پرابلمز ہیں، رکاوٹیں ہیں تو وہ صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہیں، کیونکہ ان کے رستے میں جس طرح سے رکاوٹیں پیدا کی جا رہی ہیں، انٹرنیٹ بند کر کے پرابلم پیدا کرنا، بندوں کو اٹھانا، گرفتار کرنا، مقدمات بنانا، ریٹرننگ آفیسر کے پاس نہ جانے دینا، کاغذات نامزدگی چھین لینا، کاغذات نامزدگی پھاڑ دینا، الیکشن ٹریبیونل سے ان کو فائدہ نہ پہنچانے دینا، وغیرہ وغیرہ، یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف آل دو کہ اس وقت پاکستان کی سب سے مقبول ترین جماعت ہے اور اس وقت تحریک انصاف کا سب سے زیادہ ووٹ بینک ہے، لیکن اس کے باوجود لیول پلینگ فیلڈ تحریک انصاف کو نہیں دی جا رہی، ان کو بات تک نہیں کرنے دی جا رہی، ان کو الیکشن کمپین نہیں کرنے دی جا رہی، ان کو کسی بھی قسم کا، مطلب وہ گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے، کوئی میٹنگ نہیں رکھ سکتے، کوئی پروگرام نہیں رکھ سکتے، کوئی تقریر نہیں کر سکتے، کسی سے ووٹ نہیں مانگ سکتے، میڈیا پر پابندیاں، انٹرنیٹ بند کر دی، سوشل میڈیا کے اوپر پابندیاں، ہر طرح سے پابندیاں لگا دی گئی ہیں، اور صرف یہ ماحول پیدا کرنے کے لیے کہ کسی بھی طریقے سے نواز شریف پاکستان کا وزیر اعظم بن جائے، پاکستانی عوام کی امنگوں کے خلاف، ان کی سوچ کے خلاف، ان کی پسند کے خلاف، نواز شریف کو پاکستانی قوم کے اوپر ان کی مرضی کے خلاف مسلط کیے جانے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور یہی اس کی ایک کڑی سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔